बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। NMA न्यूज़ के साथ में हूँ मुन्नज़रा। रुख करते हैं खबरों का। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए गज़ा अमन मुआहदे का ऐलान किया और कहा कि इस पर तमाम मुस्लिम और अरब ममालिक ने इत्तफ़ाक़ किया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की गज़ा की जंगबंदी के लिए मौजूदा 20 नुकात की तफसीलात भी सामने आ गई। इस मंसूबे की तफसीलात गज़ा जंगबंदी के लिए ट्रंप के मजवज़ा 20 नुकात अमरीकी अखबार वाशिंगटन पोस्ट की 2 हुकूमतों के हुकाम की तस्दीक से तैयार की गई हैं। रिपोर्ट के मुताबिक इन नकात में फौरी जंगबंदी, मौजूदा जंगी मुहासों को मंजमंद करना, 48 घंटों के अंदर तमाम 20 जिंदा यरगमालियों की रिहाई और 24 मुर्दा यरगमालियों की बाकियात की वापसी शामिल है। मजवज़ा मुआहदे के तहत तमाम माकफियों की रिहाई के बाद इसराइल 250 उम्र कैद की फ़लस्तीनी कैदियों के साथ साथ 7 अक्टूबर 2023 के बाद गिरफ्तार किए गए 1700 गज़ा के शहरियों को भी रिहा कर देगा, जिनमें ख़वातीन और बच्चे भी शामिल हैं। इसके अलावा मजवज़ा मुआहदे में हमास के तमाम जारहाना हथियार तबाह करना, हथियार डालने वाले हमास जंगजुओं को आम मुआफ़ी देने जो गज़ा से जाना चाहिए, इन हमास अरकान को महफूज रास्ते फ्राहम किया जाना भी शामिल है। अमरीकी सदर ट्रंप की जानिब से गज़ा की जंग का खात्मा करने के बयान पर 8 मुस्लिम ममालिक के मुश्तरका बयान पर तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा का रद्द-ए-अमल भी सामने आ गया। बयान देने वाले 8 ममालिक में पाकिस्तान, उर्दन, UAE, इंडोनेशिया, तुर्किया, सऊदी अरेबिया, मिस्र और कतर शामिल। तर्जुमान की जानिब से जारी बयान के मुताबिक वज़ीर ख़ारजा ने सदर डोनाल्ड ट्रंप की क़यादत और अमन की कोशिशों का खैर मक़दम किया। गज़ा जंग ख़त्म करने और फ़लस्तीनियों की बेदखली रोकने के अमरीकी ऐलान का खैर मक़दम किया। अमरीकी सदर के 20 नकाती अमन मनसूबे से गज़ा में जंगबंदी मुमकिन होगी। वज़ीर ख़ारजा ने अमरीका के साथ अमन के लिए शराकतदारी पर जोर दिया और खत्ते में अमन, सलामती और इस्तेहकाम के अज़म का अयादा किया। तर्जुमान के मुताबिक 2 रियासती हल और फ़लस्तीनी रियासत के क़याम की हिमायत की गई। गज़ा की तामीर नौ और इसराइली इनक़लाब पर जोर दिया। वज़ीर ख़ारजा ने मुआहदे पर अमल दरामद यकीनी बनाने के लिए तावन का ऐलान किया। सुप्रीम हाई कोर्ट के आईनी बेंच ने जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को काम से रोकने का इस्लामाबाद हाई कोर्ट का अबूरी हुक्मनामा कलअदम करार दे दिया। आईनी बेंच ने जस्टिस तारिक जहांगीरी की अपील मंजूर कर ली। दौरान समाअत अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान अवान रोस्ट्रम पर आए और कहा कि एक जज को अबूरी ऑर्डर के जरिए जुडिशल वर्क से नहीं रोका जा सकता। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने मियां दाऊद से इस्तफसार किया कि फ़रीक मियां दाऊद, आपकी क्या राय है? मियां दाऊद ने कहा कि मेरी भी यही राय है कि एक जज को जुडिशल वर्क से नहीं रोका जा सकता। सुप्रीम कोर्ट ने रिमार्क्स दिए कि एक जज को अबूरी हुक्म के जरिए जुडिशल वर्क से हाई कोर्ट नहीं रोक सकती। मुनीर ए मलिक ने कहा कि मैं आईनी बेंच के गुज़िश्ता अदालती हुक्मनामे के हवाला देना चाहता हूँ। लिखा गया रिट काबिल समात है। मेरी राय में एक जज के खिलाफ कार्रवाई सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ही कर सकता है। मलिक असद अली केस में ये नहीं कहा गया कि हाई कोर्ट में रिट काबिल समात है। ये तासर नहीं जाना चाहिए कि हमने तस्लीम किया कि हाई कोर्ट में रिट हो सकती है। एशियाई तरक्याती बैंक ने एशियाई तरक्याती आउटलुक रिपोर्ट जारी कर दी। एशियाई तरक्याती बैंक की रिपोर्ट में कहा गया कि पाकिस्तान की मैशत दरमियानी मुद्दत में तरक्की की राह पर गामजन है। माली साल 2026 में GDP ग्रोथ 3% रहने का इम्कान, जबकि पॉलिसी रिफॉर्मर्स और इस्तेहकाम से मैशत में बेहतरी जा रही है। रिपोर्ट के मुताबिक 2026 में महंगाई के 6% बड़े तक टकराने का इम्कान, गैस टैरिफ में इजाफे से भी महंगाई में इजाफा होगा, जबकि मरकजी बैंक महंगाई कंट्रोल करने के लिए महतात मॉनेटरी पॉलिसी अपनाएगा। रिपोर्ट में मज़ीद कहा गया कि IMF प्रोग्राम के तहत पाकिस्तान में मौशी इस्लाहात में पेशरफ्त हुई। पाकिस्तान की तरक्की के इम्कानात मुस्बत, लेकिन ढांचा जाती चैलेंजेस बरकरार है, जबकि तामीराती शोबे के लिए बजट में दी गई मरात जुज़वी तौर पर मकानात नुकसानात कम करेंगे। ADB रिपोर्ट के मुताबिक बार बार आने वाली कुदरती आफात और हालिया सैलाब तरक्की के लिए खतरा है। सैलाब से इंफ्रास्ट्रक्चर और ज़रिए अराज़ी का नुकसान शरह नमो पर दबाव डालेगा, जबकि सैलाब से सप्लाई चेन मुतासिर और खुराक की कीमतों में इजाफा मुतवक्की है। बैंक इस्लामी एक और PTCL एक मुल्की डिजिटल निज़ाम की बेहतरी के लिए क्लाउड सहूलियात परोकार लाएंगे। कराची में पाकिस्तान के अव्वलीन इस्लामी डिजिटल बैंकारी प्लेटफॉर्म एक ने पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन कंपनी लिमिटेड के साथ एक अहम शराकतदारी कायम करी, जिसका मकसद PTCL स्मार्ट क्लाउड के ज़रिए महफूज और काबिल एतमाद खदमात के हसूल से अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को तक़वियत देना है। इस इश्तराक के तहत PTCL एक के कारोबारी तसलसल और इस्तेहकाम को यकीनी बनाने के लिए महफूज और काबिल भरोसा क्लाउड इंफ्रास्ट्रक्चर फ्राहम करेगा और इसकी डिजिटल सलाहतों में बेहतरी लाएगा। बैंक इस्लामी की डिजिटल फर्स्ट हिकमत अमली का हिस्सा होने के नाते एक सार्फिन को आसान और मुकम्मल माहौलियाती खदमात फ्राहम करने का हदफ रखता है। पाकिस्तान में ज़्यादा मौसर और काबिल रसाई डिजिटल बैंकारी निज़ाम की तश्कील में अपना किरदार अदा करने का ख्वाह है। ये मुआहदा
اسلام آباد میں ایک کے مرکزی دفتر میں ایک خصوصی تقریب کے دوران طے پایا، جس میں چیف آفیسر اشفاق احمد، CIO ڈیجیٹل وقار الحسن اور گروپ چیف بزنس سولوشنز آفیسر PTCL اور یوفون 4G آصف احمد سمیت دونوں اداروں کی اعلیٰ قیادت شریک ہوئی۔ اس موقع پر اشفاق احمد چیف آفیسر 1 نے کہا کہ ہماری کاوش ہے کہ اسلامی بینکاری کو پاکستان کے کونے کونے تک پہنچایا جائے اور سود سے نجات دلا کر انسانی خدمت کی جائے۔ اس مقصد کے حصول کے لیے ایسے مضبوط اور قابل توسیع نظام درکار ہیں جو شرعی اصولوں پر مبنی بینکاری کی بڑھتی ہوئی طلب کو پورا کر سکیں۔ PTCL کے ساتھ یہ شراکت داری صارفین کے لیے بینکاری کو مزید آسان بنا کر اور ملک کی مجموعی اقتصادی ترقی میں اپنے کردار کی بدولت ہمیں اپنے مقصد کے قریب لے آئی ہے۔ تقریب میں اظہار خیال کرتے ہوئے آصف احمد گروپ چیف بزنس سولوشنز آفیسر PTCL اور یوفون 4G نے کہا کہ ہمیں خوشی ہے کہ ہم نے ایک کے ساتھ یہ معاہدہ کیا تاکہ ان کے کاروباری اہداف کے حصول میں مدد فراہم کی جا سکے، جس کے لیے PTCL کی کلاؤڈ سولوشنز کی مہارت اور ٹیلی کام انڈسٹری میں طویل تجربہ مؤثر طریقے سے بروئے کار لایا جا رہا ہے۔ حکومت سندھ نے پاکستان کی پہلی حکومتی ٹیکسی سروس شروع کرنے اور EV ٹیکسی لانچ کرنے کی تیاریاں تیز کر دیں۔ حکومت سندھ کی جانب سے دسمبر میں EV ٹیکسی متعارف کروانے کا فیصلہ۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کی زیر صدارت اہم اجلاس سیکریٹری ٹرانسپورٹ اسد ضامن، سندھ ماس ٹرانسپورٹ اتھارٹی کی MD کنول نظام بھٹو اور دیگر حکام شریک۔ اجلاس میں سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کو صوبے میں جاری ٹرانسپورٹ منصوبوں پر تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ حکومت سندھ پاکستان میں پہلی بار اپنی ٹیکسی سروس شروع کرنے جا رہی ہے۔ شرجیل انعام میمن کوشش کر رہے ہیں کہ دسمبر 2025 تک EV ٹیکسی سروس بھی عوام کو فراہم کر دی جائے۔ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری اس منصوبے میں خصوصی دلچسپی رکھتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ عوام کو جدید ماحول دوست اور معیاری سفری سہولیات ملیں۔ ابتدائی مرحلے میں آنے والی EV ٹیکسیوں میں خواتین کے لیے ٹیکسیاں مخصوص کی جائیں گی۔ کراچی میں ٹرانسپورٹ کے مسائل کم کرنے کے لیے ڈبل ڈیکر بسیں اور مزید EV بسیں بھی جلد شامل ہوں گی۔ EV گاڑیوں کے لیے انفراسٹرکچر اور چارجنگ اسٹیشنز کی تیاری بھی کام جاری ہے تاکہ یہ منصوبہ پائیدار اور کامیاب ثابت ہو۔ خواتین کو محفوظ اور سستی سفری سہولیات فراہم کرنا حکومت سندھ کا عزم ہے۔ شرجیل انعام میمن نے کہا کہ بین الاقوامی سرمایہ کاروں کے لیے کراچی میں ٹرانسپورٹ کے شعبے میں سرمایہ کاری کے وسیع حکومت مواقع موجود ہیں۔ حکومت سندھ ٹرانسپورٹ کے شعبے میں سرمایہ کاروں کو ہر ممکن تعاون فراہم کرے گی۔ کراچی میں آج دوپہر کے بعد آندھی اور گرج چمک کے ساتھ ہلکی سے متعدل بارش کا امکان۔ محکمہ موسمیات کے مطابق ہوا کا کم دباؤ بھارتی گجرات پر موجود ہے اور سسٹم کو بحیرہ عرب سے نمی کی صورت میں تقویت مل رہی ہے۔ محکمہ موسمیات کا بتانا ہے کہ سسٹم مزید شدت اختیار کر کے ڈپریشن میں تبدیل ہو سکتا ہے، جبکہ سسٹم کل تک شمالی بحیرہ عرب میں داخل ہو سکتا ہے۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ سسٹم کی بحیرہ عرب میں آنے کے بعد سمندر میں طغیانی ہو سکتی ہے، جس کے باعث ٹھٹھہ، بدین، سجاول، تھرپارکر، مٹھی اور عمرکوٹ میں اس سسٹم کے زیر اثر آج اور کل بارش کا امکان ہے۔ اس کے علاوہ کراچی میں آج دوپہر کے بعد آندھی اور گرج چمک کے ساتھ ہلکی سے متعدل بارش کا امکان۔ شہر میں 30 سے 40 کلومیٹر فی گھنٹہ یا اس سے زائد رفتار سے تیز ہوائیں چلنے کا امکان ہے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ PCB نے جنوبی افریقہ کے خلاف ٹیسٹ سیریز کے لیے 18 رکنی قومی اسکواڈ کا اعلان کر دیا۔ شان مسعود ٹیسٹ ٹیم کی قیادت جاری رکھیں گے، جبکہ آصف افریدی، فیصل اکرم اور روہیل نذیر کو پہلی مرتبہ قومی ٹیسٹ اسکواڈ کا حصہ بنایا گیا۔ پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درمیان پہلا ٹیسٹ 12 سے 16 اکتوبر کو لاہور کے قذافی اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا۔ دوسرا ٹیسٹ 20 سے 24 اکتوبر اور راولپنڈی میں کھیلا جائے گا۔ ٹیسٹ سیریز کی تیاری کے لیے کیمپ 30 ستمبر سے 8 اکتوبر تک لاہور میں جاری رہے گا۔ پہلے ٹیسٹ سے قبل اسکواڈ کو مزید مختصر کیا جائے گا۔ ایشیا کپ کھیلنے والے کھلاڑی 4 اکتوبر کو اسکواڈ کو جوائن کریں گے۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے NMA نیوز۔